वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। मेरे साथ देखिए वर्ल्ड न्यूज़। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। मुल्क की सियासत में हलचल मचा देने वाले पार्टी गेट स्कैंडल की तहकीकात मुकम्मल। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन, उनकी अहलिया कैरी और चांसलर ऋषि सुनक पर लगे थे कोविड प्रोटोकॉल की खिलाफ वर्जी के इल्ज़ाम। कोरोना वायरस के बाद दुनिया भर में अब मंकी पॉक्स वायरस को लेकर दहशत का माहौल। WHO ने जारी की वार्निंग। ब्रिटेन में मंकी पॉक्स के केसेस में हो सकता है इजाफा। यूक्रेन जंग में रूस मचाएगा बड़ी तबाही। लेजर हथियारों के इस्तेमाल की देती धमकी। ज़ायरा लेजर सिस्टम 5 किलोमीटर के फासले से अपने टारगेट को कर देता है तबाह। सैटेलाइटों को जाम और ड्रोन को तबाह करने की है सलाहियत। तालिबान ने शरई क़वानीन को सख्ती से नाफिज करना कर दिया शुरू। अब तमाम अफगान चैनल्स को जारी किया हुक्म। टीवी प्रोग्राम के दौरान ख़वातीन होस्ट चेहरा ढांपने पर सख्ती से करें अमल। मोदी सरकार ने पेंगोंग झील पर चीन के कब्जे का कर लिया है एतराफ़। कांग्रेस का दावा। पवन खेड़ा ने कहा, दूसरा पुल बना रहा है चीन, जिससे होगा हिंदुस्तान को खतरा। और एसपी लीडर आजम खान 27 महीनों बाद जेल से हुए रिहा। सुप्रीम कोर्ट ने दी थी अबूरी जमानत। दोनों बेटों और शिवपाल सिंह ने किया आजम खान का इस्तकबाल। सैकड़ों की तादाद में लोग थे मौजूद। ये थी हेडलाइंस। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। स्कॉटलैंड यार्ड ने कहा है कि उसने हिलमैन मुहिम के तहत डाउनिंग स्ट्रीट और व्हाइट हॉल में सरकारी दफातर में कोविड-19 के दौरान लॉकडाउन कवानीन की मुबैना खिलाफ वर्जियों की तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं। मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने कहा है कि मुबैना पार्टी गेट स्कैम के सिलसिले में मुकर्ररा जुर्माने या जुर्माने के नोटिस के लिए हवाले जात की तादाद 126 है। पुलिस ने बताया कि ये पूरा वाक़या मई 2020 और अप्रैल 2021 के दरमियान पेश आया। क़ब्ल डाउनिंग स्ट्रीट ने तस्दीक की थी कि वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन, उनकी अहलिया कैरी और चांसलर ऋषि सुनक उन अफराद में शामिल थे जिन पर जून 2020 में वज़ीर आज़म के काबीना के हॉल में सालगिरह की तकरीब पर जुर्माना आयद किया गया था। ताहम मेट्रो पुलिस ने कहा कि वो तफ्तीश में शामिल किसी की शनाख्त ज़ाहिर नहीं करेगी। आलमी इदारे सेहत यानी WHO ने एक वार्निंग जारी की है कि बरतानिया भर में मंकी पॉक्स वायरस के मामलात में मज़ीद इजाफा हो सकता है। WHO की जानिब से जारी की गई वार्निंग में कहा गया है कि बरतानिया में वायरस के हवाले से अब तक दस्तयाब मालूमात ये बताती हैं कि ये मुकामी तौर पर बढ़ चुका है, लेकिन अब तक इसकी मुकामी मुंतकली की सूरत हाल ज़्यादा वाज़ेह नहीं है। इस वार्निंग में नए केसेस सामने आने का पूरा इम्कान जाहिर किया गया है। दूसरी जानिब मंकी पॉक्स वायरस पूरे यूरोप में फैलने का अंदेशा जाहिर किया जा रहा है। वहीं अमेरिका में भी मंकी पॉक्स का एक केस सामने आने की खबर है। एक रूसी अहदेदार ने यूक्रेन जंग के दौरान पहली बार जदीद तरीन लेज़र हथियारों के इस्तेमाल की धमकी दी है। खबर रसाई एजेंसी तास के मुताबिक रूस के नायब वज़ीर ख़ारजा यूरी बोरिसोव ने कहा कि यूक्रेन में जारी फौजी ऑपरेशन के दौरान ज़ादेरा सिस्टम के नाम से मौसूम जदीद तरीन लेज़र हथियारों का इस्तेमाल किया जाएगा। उन्होंने बताया कि ज़ादेरा लेज़र सिस्टम 5 किलोमीटर के फासले पर अपने अहदाफ को तबाह करने के अलावा 1500 किलोमीटर की रेंज में निगरानी करने वाले तमाम सेटेलाइटों को जाम, मुख्तलिफ किस्म के ड्रोन तैयारों को तबाह और महंगे तरीन मिसाइलों को चलने से रोकने की सलाहियत रखता है। बोरिसोव ने मजीद कहा कि ज़ादेरा लेज़र सिस्टम यूक्रेन की सरहदों पर कायम रूसी फौजी अड्डों के लिए भेजा जा रहा है और उन हथियारों की फर्स्ट जनरेशन का इस्तेमाल बहुत जल्द शुरू कर दिया जाएगा। उधर रूस की जानिब से यूक्रेन जंग में लेज़र हथियारों के इस्तेमाल की धमकी पर यूक्रेनी सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की का रिएक्शन सामने आया है। उन्होंने एक वीडियो जारी करते हुए कहा कि रूस का लेज़र हथियारों के इस्तेमाल का ऐलान इस बात का सबूत है कि वो यूक्रेन में जंग हार रहे हैं। उन्होंने कहा कि जंग के दौरान रूस ने यूक्रेन पर 20,000 से ज़ायद मिसाइल दागे हैं और अब लेज़र हथियारों के इस्तेमाल के ऐलान से ये ज़ाहिर होता है कि रूस अब अपने मज़ीद मिसाइल को इस्तेमाल में लाना नहीं चाहता।
امریکہ سمیت کئی مغربی ممالک کی آنکھوں کا کانٹا بن چکے نارتھ کوریا نے اپنے میزائل پروگرام کو دھمکیوں کے باوجود جاری رکھا ہوا ہے۔ ایسے میں اب خبر سامنے آ رہی ہے کہ نارتھ کوریا جلد ہی نیوکلیئر ٹیسٹ کر سکتا ہے۔ نارتھ کوریا کے میڈیا نے جمعرات کو یہ اطلاع دی۔ خبر ہے کہ ایک نئے جوہری تجربے کی تیاریاں مکمل کرنے کے بعد شمالی کوریا ٹیسٹ کے لیے تاریخ طے کر رہا ہے۔ خبر رساں ایجنسی یونہاپ کے مطابق جنوبی کوریا کی نیشنل انٹیلیجنس سروس نے ممبران پارلیمنٹ کے ساتھ بند کمرے میں ہوئی میٹنگ کے دوران اشارہ دیا کہ پیانگ یانگ بین براعظمی لانچنگ میزائل یعنی ICBM کا تجربہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ چین نے امریکہ کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر امریکہ نے چین کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی تو چین اپنی خود مختاری اور قومی مفادات کے تحفظ کے لیے سخت اقدامات کرے گا۔ چین کے مرکزی کمیشن برائے خارجہ امور کے دفتر کے ڈائریکٹر یانگ جیچی نے امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر جیک سلوان کے ساتھ فون کال کے دوران یہ بات کہی۔ چین کی وزارت خارجہ نے مسٹر وانگ کے حوالے سے کہا، چین اپنے خود مختاری اور سلامتی کے مفادات کے تحفظ کے لیے فیصلہ کن اقدامات کرے گا اور جو ہم نے کہا ہے اسے کر کے دکھائیں گے۔ بتا دیں کہ تائیوان کو لے کر چین اور امریکہ کے درمیان تعلقات انتہائی کشیدہ بنے ہوئے ہیں۔ امریکی ڈیفنس منسٹر لوئڈ آسٹن نے سویڈن کی جانب سے نیٹو اتحاد میں شمولیت کی درخواست کا خیر مقدم کیا ہے۔ انہوں نے اسے ایک تاریخی فیصلہ قرار دیا۔ امریکی ڈیفنس منسٹری کے مطابق آسٹن نے اپنے سویڈش ہم منصب پیٹر کے ساتھ ان کے ملک کی مذکورہ درخواست پر تبادلہ خیال کیا۔ دونوں شخصیات نے یورپ میں امن و استحکام اور نیٹو اتحاد کے ذریعے یکجہتی کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ لوئڈ آسٹن نے باور کرایا کہ ان کا ملک نیٹو اتحاد کی رکنیت کے حصول کے حوالے سے سویڈن کی درخواست کی بھرپور سپورٹ کرتا ہے۔ جارڈن کے شاہ عبداللہ دوم نے اپنے سوتیلے بھائی شہزادہ حمزہ کے ٹرانسپورٹ، رہائش گاہ اور ٹیلی کمیونیکیشن پر پابندی لگانے کا فرمان جاری کیا ہے۔ جارڈن کے سرکاری خبر رساں ادارے بترا نے خبر دی ہے کہ شاہ عبداللہ نے شاہی خاندان کے قانون کے تحت تشکیل دی گئی کونسل کی طرف سے 23 دسمبر کو پیش کردہ سفارش کی منظوری دے دی ہے اور اس کے بعد شہزادہ حمزہ پر پابندی کا شاہی حکم جاری کیا ہے۔ واضح رہے کہ شہزادہ حمزہ بن الحسین نے مارچ میں خود کے شہزادے کے خطاب سے دستبردار ہونے کا اعلان کیا تھا۔ اردن کے تخت کے سابق وارث شہزادہ حمزہ پر گزشتہ سال غیر ملکی محرک کی بنا پر ایک سازش کے ذریعے بادشاہت کو غیر مستحکم کرنے کا الزام لگایا گیا تھا۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے ایک بار پھر ملک میں فوری انتخابات کے انعقاد کا مطالبہ دہراتے ہوئے کہا کہ جب تک ہمیں صاف و شفاف انتخابات کی تاریخ نہیں ملے گی اس وقت تک عوام کا سمندر اسلام آباد سے واپس نہیں جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا اسلام آباد پہنچنے کا مقصد ملک کے لیے حقیقی آزادی حاصل کرنا ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ عوام کے لیے مہنگائی کا طوفان لانے سے بہتر ہے حکومت چھوڑ دی جائے۔ سرگودا میں پارٹی کے پاور شو سے خطاب کرتے ہوئے مریم نواز کا کہنا تھا کہ پاکستان کی بدقسمتی تھی کہ ایک نالائق، نااہل اناڑی کو پاکستان کے 22 کروڑ عوام پر مسلط کیا گیا۔ اس نے 4 سال میں پاکستان کی اکنامی تباہ کر دی۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کی 4 ہفتوں کی حکومت میں نالائق آدمی 40 تقریریں کر چکا ہے لیکن 1 منٹ بھی اپنی حکومت کی کارکردگی اور اپنے کارنامے بتا نہیں سکتا۔ کل کہتا ہے کہ مریم نواز شریف نے امریکی سفارتکار ایک عورت کو جا کر گاڑی پر ریسیو کیا اور واپس چھوڑ کے آئی، اور اس کی زبان دیکھو کتنی گندی ہے۔ اس کو پتہ نہیں ہے کہ ایک خاتون کے بارے میں کیا زبان استعمال کرنی ہے۔ کہتا ہے مریم کا بس چلتا تو زمین پر لیٹ جاتی اور خاتون کو کہتی میرے پاؤں اس کے اوپر رکھ کر گزر جاؤ۔ عمران خان، تم نے مریم نواز شریف کو گالی نہیں دی، تم نے پنجاب کی ہر بیٹی کو گالی دی ہے، تم نے پاکستان کی ہر بیٹی کو گالی دی ہے۔ اور مریم نواز شریف اللہ تعالیٰ کے فضل سے نواز شریف کی بیٹی ہے، وہ مہمانوں کی عزت اور قدر کرنا جانتی ہے۔
مریم جانتی ہے کہ جب اس کے پاس کوئی غیر ملکی چل کر آتا ہے تو مریم اس وقت پاکستان ہوتی ہے. میں چاہوں تو ابھی اسی وقت منہ توڑ جواب تمہیں دے سکتی ہوں, لیکن اس وقت سے ڈرو جب پنجاب کی ماں بہنوں بیٹیوں کے ہاتھ تمہارے گریبان تک. حکومت پاکستان نے ہنگامی اقتصادی منصوبے کے تحت تمام غیر ضروری پرتعیش یعنی لگژری اشیاء کے امپورٹ پر پابندی لگا دی ہے. وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے اسلام آباد میں ایک نیوز کانفرنس میں حکومت کے اس فیصلے کے بارے میں تفصیل بتائی. اس کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف نے ٹویٹر پر کہا کہ اس فیصلے سے ملک کا قیمتی زر مبادلہ بچانے میں مدد ملے گی. شہباز شریف حکومت کے اس اعلان کے بعد اب گاڑیاں, موبائل فون, خشک میوہ جات, گھریلو آلات, کراکری یعنی برتن, نجی ہتھیار, جوتے, سجاوٹ کے اشیاء, دروازے اور کھڑکی کے فریم, چٹنی, فروز میٹ, پھل, قالین, ٹیشو پیپر, فرنیچر, میک اپ کا سامان, چاکلیٹ, مٹھائی کے اشیاء, شیمپو, سن گلاسز, سگریٹ, میوزک انسٹرومنٹ کے آلات پاکستان امپورٹ کرنا بین کر دیا گیا ہے. کے اندر 4 سال جو معاشی تباہی اور دہشت گردی کی گئی, اس کے لیے یہ تمام انتظامات کیے جا رہے ہیں کہ ملک کے اندر سے جو ملک کے اپنے ریسورسز ہیں اور ملک کے اندر آنے والی جو امپورٹ ہے, جو غیر ضروری ہے, جو نان اسینشل آئٹمز ہیں, ان کو مکمل طور پر بین کیا گیا ہے. اور یہ ایک ایمرجنسی سچویشن ہے ملک کے اندر, اور اس وقت پاکستانیوں کو قربانی دینی پڑے گی ایک اکنامک پلان کے تحت. اور یہ تمام چیزیں 2 مہینے کے لیے جو اس کا فوری فارن ریزرو ایکسچینج کے اوپر امپیکٹ آئے گا, اور سالانہ یہ تمام چیزیں بین کرنے کے ساتھ ساتھ سالانہ جو اس کا امپیکٹ ہے دیگر اقدامات کرنے کے بعد وہ $6 بلین سالانہ امپیکٹ ہوتا ہے. پاکستانی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے نیو یارک میں گلوبل فوڈ سیکورٹی کال ٹو ایکشن کے حوالے سے وزارتی اجلاس کے موقع پر اپنے ترک ہم منصب چاوش اولو سے ملاقات کی. دونوں ممالک کے درمیان مضبوط 2 طرفہ تعلقات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے پاکستانی وزیر خارجہ نے ترکی کے ساتھ تعاون کو مزید بڑھانے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا. بلاول بھٹو نے کہا کہ رواں سال نومبر میں پاکستان اور ترکی کے درمیان سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ شایان شان طریقے سے منائی جائے گی. ترکی کی تاریخ میں پہلی بار صدر رجب طیب ایردوان نے ایک باحجاب خاتون ڈاکٹر کبرا کو ترکی کے شہر کارا ہسار کی گورنر مقرر کر دیا. ڈاکٹر کبرا کا کہنا تھا کہ میں صدر ایردوان کی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا. ان کا مزید کہنا تھا کہ میری دعا ہے کہ خدا تعالی ہمیں اس نئی ڈیوٹی کو بھرپور طریقے سے مکمل کرنے کی ہمت عطا فرمائے تاکہ ملک و قوم کی ترقی میں ہم اپنا کردار ادا کر سکیں. ڈاکٹر کبرا نے اپنے کام کا آغاز شہر کے مرکز میں موجود تاجروں سے ملاقات کر کے کیا. انہوں نے ان کے کاروبار کی صورتحال کے بارے میں معلومات حاصل کی اور ان کے کام کو سراہا اور ترقی حاصل کرنے کی دعائیں تھیں. افغانستان کی طالبان حکومت نے ٹیلی کاسٹ کے دوران ٹی وی ہوسٹ پر چہرہ ڈھانپنے کی پابندی عائد کر دی ہے. افغان میڈیا کے مطابق طالبان حکومت کی جانب سے تمام چینلز کو جاری ہدایت نامے میں ٹی وی پروگرامز کے دوران میزبانوں کو چہرہ ڈھانپنے کا حکم دیا گیا. افغان وزارت اطلاعات و ثقافت اور وزارت امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے نمائندوں کا کہنا ہے کہ یہ حکومت کی جانب سے جاری کیا گیا حتمی فیصلہ ہے اور اس پر مزید بات چیت نہیں کی جائے گی. طالبان کی حکومت اس سے پہلے خواتین کے پارکس میں جانے اور ریسٹورنٹس میں کھانا کھانے پر بھی پابندی لگا چکی ہے. عوامی مقامات پر خواتین کو مکمل پردہ کر کے آنے کا حکم بھی دیا گیا ہے. حرمین شریفین کی انتظامیہ نے مسجد حرم میں خواتین کو شرعی مسائل بتانے اور مذہبی سوالوں کے جواب دینے کے لیے خصوصی ڈیجیٹل اسکرینز کا بندوبست کیا ہے. حرم شریف میں ان مقامات پر جو خواتین کی نماز کے لیے الاٹ کی گئی ہیں وہاں پر ان خصوصی اسکرینز کا اہتمام کیا گیا. تفصیلات کے مطابق یہ ڈیجیٹل اسکرینز وائی فائی سسٹم سے مربوط ہیں. زائر خواتین کو عمرہ، زیارت اور نماز کے حوالے سے تمام ضروری سوالات کے جواب فراہم کیے جاتے ہیں. مسائل کے جوابات دینے کے لیے ممتاز علماء اور یونیورسٹیز کے اہم اساتذہ کی خدمات فراہم کی گئی ہیں. بلیٹن میں خبروں کا سلسلہ آگے یوں ہی جاری رہے گا. فی الحال رکتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے لیے.
ब्रेक के बाद आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं मज़ीद अहम खबरें। कांग्रेस ने मोदी सरकार की चीन के तय पॉलिसी में इंतहाई नरमी बरतने का इल्ज़ाम लगाया है। कांग्रेस लीडर पवन खेड़ा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में फॉरेन मिनिस्ट्री के तर्जुमान का बयान शेयर करते हुए दावा किया कि पैंगोंग झील पर चीन के कब्जे का खुद मोदी हुकूमत ने एतराफ़ किया है। और हमारे विदेश मंत्रालय के स्पोक्स पर्सन ने कल क्या शब्द इस्तेमाल किए? इट इज फेल्ट कि चीन का कब्जा है उस जगह पर। ये हम महसूस करते हैं कि चीन का कब्जा है, माफ कीजिएगा, महसूस नहीं करते, चीन का कब्जा है। ये हमारे देश की पोजीशन रही है, ये हमारा स्टैंड रहा है हमेशा से। तो हम इस बात से लेकर बहुत चिंतित हैं कि चीन को लेकर प्रधानमंत्री किसी दबाव में है। आपने और हमने पिछले वक्तव्य प्रधानमंत्री का सुना, अब 2 साल होने आए हैं उस वक्तव्य को, जून में ना कोई घुसा था, ना कोई आया था, ना कोई घुसा हुआ है। वो एक क्लीन चिट थी। कल विदेश मंत्रालय ने, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, डाइल्यूट कर दिया चीन का, जो हमारे बढ़ता चला आ रहा है चीन। इस पूरी बात को आप डाइल्यूट करके कहते हैं कि हम महसूस करते हैं कि चीन के कब्जे वाला इलाका है। यह छोटी बात नहीं है। नंबर 1, चीन निरंतर बढ़ रहा है। दूसरे पुल का निर्माण हो रहा है पैंगोंग झील पर। यह जो पुल है वो इतना चौड़ा है कि चीनी सेना के पीएलए के बड़े बड़े वाहन, आर्टिलरी उस पर से गुजर सकती है। और जो दोनों सिरे हैं पैंगोंग झील के, उन दोनों सिरों पर एक तरह से चीन ने अपना आधिपत्य जमा दिया है। उनका वो दुरुपयोग भारत के खिलाफ करेगा। चाइना हैज एस्टैब्लिश्ड and is in the process of establishing infrastructure support for the PLA to enable the PLA to bring artillery support through these bridges. This particular bridge, which is under construction, is a broader bridge as compared to the first bridge. हम भारत सरकार से, विदेश मंत्रालय से, और हम ये पहले बोलने से पहले विदेश मंत्रालय से एक गुजारिश भी करेंगे कि कृपया करके आप रक्षा मंत्रालय से सलाह लेकर फिर बात कीजिए, क्योंकि बहादुर सैनिक कुछ हासिल करता है बॉर्डर पे और हम यहां आकर डाइल्यूट कर देते हैं। वी आर डिमोरलाइजिंग आवर ओन आर्म्ड फोर्सेस। समाजवादी पार्टी लीडर आजम खान को सुप्रीम कोर्ट से अबूरी जमानत मिलने के बाद वो 27 महीनों बाद जेल से रिहा हो गए हैं। इनके दोनों बेटों अब्दुल्ला और अदीब आजम के साथ शिवपाल यादव भी उनका इस्तकबाल करने सीतापुर पहुंचे। तमाम कागजी कार्रवाई के बाद आजम खान को रिहा कर दिया गया और वो अपने बेटों के साथ जेल से निकल गए। जेल से रिहाई के बाद एसपी लीडर आजम खान सबसे पहले साबिक एसपी एमएलए अनूप गुप्ता के घर पहुंचे। यहाँ हामियों की भीड़ ने उन्हें घेर लिया। आजम खान की आमद से पहले ही हामियों का एक बड़ा हुजूम वहां मौजूद था। उनके हामी आजम खान जिंदाबाद और आजम तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ है के नारे लगाते नजर आए। तकरीबन आधा घंटा क़याम करने के बाद आजम खान वहां से रवाना हो गए। हुजूम की वजह से उन्हें अपनी गाड़ी तक पहुंचने में भी काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ी। इस दौरान मीडिया ने उनसे दोबारा बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं कहा। उधर आजम खान की रिहाई पर अखिलेश यादव की तरफ से कोई रद्दअमल न आने पर बहुत सी कयास आराइयाँ की जा रही थी। ताहम उन सब को ख़त्म करते हुए एसपी सरबराह ने ट्वीट करके आजम खान की रिहाई का खैर मकदम किया है। अखिलेश यादव ने लिखा कि सीनियर एसपी लीडर और एमएलए आजम खान जी का जमानत पर रिहाई पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल है। जमानत के इस फैसले से सुप्रीम कोर्ट ने इंसाफ को नया मियार दे दिया है। पूरी उम्मीद है कि वह बाकी तमाम झूठे मुकदमात और दीगर मुकदमात से बरी होंगे। झूठ के लम्हात होते हैं, सदियां नहीं। पंजाब कांग्रेस के साबिक सदर नवजोत सिंह सिद्धू ने सेहत की वजूहात का हवाला देते हुए 34 साला रोड रेज केस में सरेंडर के लिए चंद हफ्तों का वक्त मांगा है। अभिषेक मनु संघवी के
संघवी ने सिद्धू की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जिक्र किया। इस पर जस्टिस AM खानविलकर ने कहा कि इस मामले का CJI के सामने जिक्र करें, क्योंकि इसके लिए एक खुसूसी बेंच तश्कील देना होगी। इससे पहले खबर आई थी कि सिद्धू आज जुमा 20 मई को पटियाला हाउस कोर्ट में सरेंडर होंगे। जुमा की सुबह कांग्रेस के कुछ रहनुमा और हामी नवजोत सिंह सिद्धू की रिहाइशगाह पर पहुंचे, जिन्हें 1988 के रोड रेज केस में सुप्रीम कोर्ट ने 1 साल कैद की सजा सुनाई है। चारा घोटाला केस में जमानत पर बाहर आने वाले बिहार के साबिक वज़ीर आला लालू प्रसाद यादव की मुश्किलात में फिर इजाफा हो गया है। उनके साथ उनकी बेटी भी CBI की कार्रवाई की जद में आ गई है। दरहकीकत CBI ने लालू और उनकी बेटी के खिलाफ उनके दौरे हुकूमत में भर्तियों में मुबैना बेज़ाब्तगियों का एक ताज़ा मुकदमा दर्ज किया। बदनवानी के इस मामले में कार्रवाई करते हुए CBI की टीम 15 मुख्तलिफ मकामात पर छापे मार रही है, जिसमें पटना में लालू की रिहाइशगाह, जो अब राबड़ी देवी का घर है, वो भी शामिल है। अहदेदारों ने कहा कि यह मुबैना घोटाला उस वक्त का है जब लालू प्रसाद यादव UPA में रेलवे के वजीर थे। तेलंगाना के शहर निज़ामाबाद से ताल्लुक़ रखने वाली खातून बॉक्सर निखत ज़रीन ने तारीख रकम कर दी है। उन्होंने वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड जीत लिया है। इसके साथ ही उन्होंने MC मैरी कॉम की बराबरी कर ली है। वो जूनियर कैटेगरी में वर्ल्ड चैंपियन बन चुकी है। 24 साला निखत ने इस्तांबुल तुर्की में मुनक़दा फाइनल में थाईलैंड की बॉक्सर को एक तरफा मुकाबले में 5-0 से हराकर गोल्ड मेडल हासिल किया। 6 मरतबा की वर्ल्ड चैंपियन MC मैरी कॉम, सरिता देवी, जोनी RL और लेखा सी ऐसी हिंदुस्तानी खातून मुक्केबाज हैं जिन्होंने वर्ल्ड खिताब अपने नाम किए हैं। अब निज़ामाबाद की बॉक्सर निखत ज़रीन भी इस फहरिस्त में शामिल हो गई हैं। निखत ज़रीन की इस शानदार कामयाबी पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी समेत कई शख्सियात ने उन्हें मुबारकबाद दी। So Nikhat gets it, and she gets it by unanimous decision too. So that was 10-9s across the board there in her favour in that third and final round, and that was her round, that final round. The final minute of it was experienced necessarily, and we haven't had a women's world really good performance, and India get their first gold of this World Championship. और अब आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। मुल्क की सियासत में हलचल मचा देने वाले पार्टी गेट स्कैंडल की तहकीकात मुकम्मल। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन, उनकी अहलिया कैरी और चांसलर ऋषि सुनक पर लगे थे कोविड प्रोटोकॉल की खिलाफ वर्जी के इल्ज़ाम। कोरोना वायरस के बाद दुनिया भर में अब मंकी पॉक्स वायरस को लेकर दहशत का माहौल। WHO ने जारी की वार्निंग। ब्रिटेन में मंकी पॉक्स के केसेस में हो सकता है इजाफा। यूक्रेन जंग में रूस मचाएगा बड़ी तबाही। लेजर हथियारों के इस्तेमाल की देती धमकी। ज़ायरा लेजर सिस्टम 5 किलोमीटर के फासले से अपने टारगेट को कर देता है तबाह। सैटेलाइटों को जाम और ड्रोन को तबाह करने की है सलाहियत। तालिबान ने शरई क़वानीन को सख्ती से नाफिज करना कर दिया शुरू। अब तमाम अफगान चैनल्स को जारी किया हुक्म। TV प्रोग्राम के दौरान ख़वातीन होस्ट चेहरा ढांपने पर सख्ती से करें अमल। मोदी सरकार ने पेंगोंग झील पर चीन के कब्जे का कर लिया है एतराफ़। कांग्रेस का दावा। पवन खेड़ा ने कहा, दूसरा पुल बना रहा है चीन, जिससे होगा हिंदुस्तान को खतरा। और SP लीडर आजम खान 27 महीनों बाद जेल से हुए रिहा। सुप्रीम कोर्ट ने दी थी अबूरी जमानत। दोनों बेटों और शिवपाल सिंह ने किया आजम खान का इस्तकबाल। सैकड़ों की तादाद में लोग थे मौजूद। वर्ल्ड न्यूज़ में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज़। देखते रहिए BBN चैनल।